जौज़ा वालों, ये हफ्ता 22 से 29 जुलाई आपके लिए जज्बाती, फिक्री और अमली लिहाज से निहायत मुतहर्रिक और खुशकुन साबित हो सकता है। 22 जुलाई को सूरज का आपके तीसरे ज़ाविये पर दाखिल होना दरअसल एक कायनाती इशारा है कि अब वक्त आ गया है अपनी आवाज़ बुलंद करने का, अपने नज़रियात को दुनिया तक पहुंचाने का और अपने ताल्लुकात में मज़ीद गहराई लाने का। तीसरा ज़ाविया आमतौर पर कम्युनिकेशन, तालीम, हमसफ़री और तख्लीकी इजहार से मुतल्लिक होता है, और सूरज की मौजूदगी इन तमाम मैदानों को तवानाई, एतमाद और वजाहत से भर देती है। ये वो वक्त है जब आपको अपने जज्बाती ढांचे को मजबूत करना है। जिंदगी में जो छोटे छोटे उतार चढ़ाव आपको माजी में परेशान करते रहे हैं, अब उनके मुकाबले में आप ज़्यादा मुतवाज़िन, बालिग और हौसलामंद नजर आएंगे। आपके ख़यालात में रवानी आएगी, अल्फाज में तासीर बढ़ेगी और लोगों को मुतासिर करने की सलाहियत खुद ब खुद निखर कर सामने आएगी। ये हफ्ता जेमिनाइज के लिए महज एक आम वक्त नहीं, बल्कि ज़हनी तवानाई, सोशल एक्टिविटी और कम्युनिकेशन के मैदान में एक नई तेज़ी का दौरानिया है। आपके दिमाग की रफ्तार तेज़ है, ख़यालात बर्क रफ्तारी से आ रहे हैं और आपका तज्जिया करने का अंदाज भी पहले से ज़्यादा वाज़ेह और मौसर हो चुका है। यही वो वक्त है जब जहन के दरिच्चे खुलते हैं और नए इम्कानात दस्तक देते हैं। ख़ास तौर पर वो जेमिनाई जो तहरीर, तदरीस, रिसर्च, मार्केटिंग, मीडिया, जर्नलिज्म या एजुकेशन जैसे जहानत तलब शोबों से वाबस्ता है, उनके लिए ये हफ्ता ब्रेक थ्रू की हैसियत रखता है। अचानक कोई ऐसी खबर, मौका या कॉन्ट्रैक्ट सामने आ सकता है जो आपके करियर को बिल्कुल नई सिमत में ले जाए। आपका कोई पुराना आइडिया अब काबिल अमल हो सकता है, या कोई ऐसा शख्स आपकी ज़िंदगी में दोबारा आ सकता है जो आपके लिए एक नया दर खोल दे। सियारवी लिहाज से भी ये हफ्ता खासा हमाहंग है। सूरज की ताकत से मुतासिर होकर उतारद मलकुरी आपकी लर्निंग, मुशाहदे और फैसलों की सलाहियत को बढ़ा रहा है। वो उलझनें जो माजी में आपको उलझाती रही हैं, अब आसानी से सुलझ सकती हैं। मरकरी की मौजूदगी आपको अपने ख्यालात को मौसर अंदाज में पेश करने की सलाहियत अता कर रही है। अगर आप किसी प्रेजेंटेशन, कॉन्फ्रेंस या तहरीरी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, तो नताइज तवक्कुआत से बढ़कर होंगे। ज़ोहरा यानी वीनस भी नरम और पुरकशिश तवानाई लेकर आ रहा है। रिश्तों में वो मिठास पैदा हो सकती है जो तवील अरसे से गायब थी। किसी पुराने दोस्त या अजीज से दोबारा राब्ता हो सकता है, या आप किसी ऐसे शख्स से करीब हो सकते हैं जिससे पहले सिर्फ रस्मी ताल्लुक था। बहन भाइयों, कज़न्स या हमसायों से ताल्लुकात में खुशगवारी आ सकती है। अगर किसी पुराने रिश्ते में गलत फहमियाँ थीं, तो अब मफाहमत और नरमी का माहौल पैदा हो रहा है। सफ़र के इम्कानात भी रोशन हैं, ख़ास तौर पर वो सफ़र जो आपकी सोच में वुसअत पैदा करें या सुहानी सुकून और आगाही के लिए हों। कोई तरबियती वर्कशॉप, शॉर्ट ट्रिप या ऑनलाइन कोर्स आपको वो ज़ाविया दे सकता है जो आपके विजन को और बुलंद करे। सीखने, सिखाने और अपने इल्म को बांटने का ये एक ज़बरदस्त वक्त है। मुख्तसर ये कि ये हफ्ता सिर्फ मसरूफ़ नहीं, माने भीज़ है, ज़हनी सतह पर भी, समाजी राब्तों में भी और जज्बाती तौर पर भी। अगर आपने नियत कर ली, तो ये दिन आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ साबित हो सकते हैं जिसे आप हमेशा खुशी और फ़ख्र से याद करेंगे। याद रखिए, जब सूरज अपने दोस्ताना मकाम पर आता है, तो वो ना सिर्फ रोशनी देता है, बल्कि रास्ते भी दिखाता है। आपको सिर्फ खुद पर एतमाद करना है, कदम बढ़ाना है और अपनी अंदरूनी रोशनी को बाहर की दुनिया में मुंतकिल करना है। जौज़ा वालों, ये हफ्ता सिर्फ एक आम हफ्ता नहीं, बल्कि एक कायनाती मौका है। ऐसा मौका जो शायद साल में एक ही बार नसीब होता है, जब सूरज आपके तीसरे ज़ाविये पर आकर ना सिर्फ आपकी सोच की सतह को बुलंद करता है, बल्कि आपकी ज़िंदगी के कई बंद दरवाजे भी खोल देता है। अब तक की तमाम नजूमी तहकीकात, तज्जिया और मुशाहिदात यही ज़ाहिर करते हैं कि जब सूरज इस मखसूस मकाम पर आता है, तो जेमिनाइज के लिए सफल होने का तनासब गैर मामूली हद तक बढ़ जाता है। ये वो वक्त है जब आपको हर चीज़ ज़्यादा वाज़े, ज़्यादा समझदाराना और ज़्यादा काबिल हसूल महसूस होने लगेगी। आपका ज़हन तेज़ होगा, दिल मुतमैन और रूह बेदार। सीखने की रफ्तार बढ़ेगी, नई चीज़ों को समझने में आसानी होगी। आप बातचीत में महारत महसूस करेंगे और रिश्तों को निभाना जो कभी एक मुश्किल मरहला लगता था, अब एक खुशगवार तजुर्बा महसूस होगा। आपको ना सिर्फ दूसरों से ताल्लुक बेहतर लगेगा, बल्कि खुद अपना वजूद, अपनी ज़ात भी ज़्यादा कीमती महसूस होगी। ये सब कोई राज या फलसफियाना मुअम्मा नहीं है। बात बिल्कुल सादा है। सूरज रोशनी का सरचश्मा है, और जब ये रोशन होता है तो जिंदगी की राहें वाज़े होने लगती हैं। जब रास्ते साफ नजर आएं, तो इंसान उन पर खुद एतमादी के साथ कदम बढ़ाता है।
یہی وہ وقت ہے جب آپ کو اپنے اندر موجود اس طاقت کو پہچاننے کی ضرورت ہے جو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہی ہے، لیکن آپ نے اسے کبھی مکمل طور پر استعمال نہیں کیا۔ سورج کی یہ پوزیشن دراصل آپ کے لیے سفل کی مساوات کو مکمل کر دیتی ہے، بشرطے کہ آپ کے پاس تین چیزیں ہوں: ذہانت، ذمہ داری اور ایک واضح عملی پلان۔ قسمت تبھی ساتھ دیتی ہے جب آپ خود کو اس کے قابل ثابت کریں۔ اس لیے اگر آپ ایک عرصے سے کسی بڑے خواب، کسی بڑے مقام، کسی خاص رشتے یا نایاب موقع کی دعا کر رہے تھے، تو یاد رکھیں اب وہ وقت آ چکا ہے۔ کائنات دروازے کھول رہی ہے اور آپ سے صرف اتنا چاہتی ہے کہ آپ ان میں داخل ہونے کا حوصلہ کریں۔ یہ موسم یعنی یہ نجومی سیزن صرف ستاروں کی چمک یا سیاروں کی گردش کا مجموعہ نہیں، بلکہ ایک تجربہ یاتی حقیقت ہے جو بار بار ثابت ہوئی ہے۔ اس لیے اسے ضائع نہ کریں، اپنے مقاصد واضح کریں، وسائل کو منظم کریں اور اپنی انرجی کو ایک مرکز پر مرکوز کریں۔ آپ کا وقت ہے، آپ کی روشنی ہے اور آپ کی منزل قریب ہے۔ جوزہ والوں، اب وہ وقت آ چکا ہے جب آپ کو اپنے اندر کی دوہری کیفیت، تضاد اور الجھن کو ختم کرنا ہوگا۔ آپ ایک ایسا برج ہیں جس کی فطرت میں جستجو، تجزیہ اور ذہانت موجود ہے، لیکن اگر اس ذہانت کو شک، تنہائی پسندی یا نفرت کے اندھیروں میں گم کر دیا جائے تو پھر یہ نعمت زحمت بن سکتی ہے۔ اس لیے میری آپ سے پروفیشنل اور روحانی اپیل ہے کہ آپ اپنی منفی سوچوں کو دبائیں، اپنے دل و دماغ کو صاف کریں اور زندگی کے نئے راستوں کی طرف دل کھول کر قدم بڑھائیں۔ اگر آپ کو ماضی میں یہ احساس ہوا ہو کہ کچھ کام مشکل تھے، کہ آپ ابتدائی ناکامی یا تھکن کی وجہ سے کوئی پروجیکٹ مکمل نہ کر سکے، تو یاد رکھیں اب وہی وقت دوبارہ آپ کے دروازے پر آ رہا ہے اور اس بار کامیابی آپ کی منتظر ہے۔ اس لیے پرانے خوابوں کو نئے حوصلے کے ساتھ پھر سے زندہ کیجیے اور ان پر کام شروع کیجیے۔ اس وقت کیے گئے فیصلے اور اقدامات نہ صرف نتیجہ خیز ہوں گے بلکہ ان کا اثر دگنا ہوگا۔ آپ کی کامیابیاں دگنی ہوں گی، آپ کی محنت کے انعامات دگنے ہوں گے اور آپ کی زندگی کی خوشیاں کئی گنا زیادہ محسوس ہوں گی۔ یہ سب محض جذباتی گفتگو نہیں بلکہ نجومی حسابات پر مبنی ایک باقاعدہ کائناتی حقیقت ہے۔ ہر سال سورج تقریباً 22 جولائی کو ایک خاص زاویے پر آتا ہے، وہی زاویہ جو آج آپ کے برج کے لیے زندگی کے نئے ابواب کھول رہا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب آپ کی ذہنی سطح بلند ہوتی ہے، آپ کے اندر خود اعتمادی اور روحانی روشنی بیدار ہوتی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ ہاں، اب میں کر سکتا ہوں۔ اور یہی وہ وقت ہوتا ہے جب 22 جولائی کے بعد پیدا ہونے والے بچے لیو کہلاتے ہیں، کیونکہ سورج اس وقت برج اسد میں داخل ہوتا ہے۔ لیکن آپ کے لیے بطور جوزہ یہ سورج کی روانگی کا نہیں بلکہ آپ کے اندر روشنی کی بیداری کا وقت ہے۔ اس لمحے کو نظر انداز مت کیجیے کیونکہ اگلا موقع 1 سال بعد آئے گا۔ مرکری اس وقت پس رفتی میں ہے، یعنی ریٹروگریڈ حالت میں ہے، اور یہ وہ وقت ہوتا ہے جب عام طور پر ذہنی انتشار، کمیونیکیشن میں رکاوٹ، فیصلوں میں الجھن یا دستاویزی اور امتحانی معاملات میں تاخیر پیدا ہو سکتی ہے۔ ایسے دنوں میں لوگ اکثر شکایت کرتے ہیں کہ ان کا پیغام دوسروں تک ٹھیک سے نہیں پہنچا، یا بات کچھ اور تھی، سمجھی کچھ اور گئی۔ کبھی کبھی عوامی سطح پر اپیرنس یا پروفیشنل معاملات میں بھی رکاوٹ آتی ہے، جیسے کوئی ای میل وقت پر نہ جائے، کسی میٹنگ میں غلط فہمی ہو جائے یا کوئی اہم کاغذات کہیں پھنس جائیں۔ لیکن اس بار صورتحال مختلف ہے۔ اس بار آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا گیا، اس بار سورج آپ کے ساتھ ہے، اور جب سورج جیسے طاقتور سیارے کی سپورٹ مرکری کے ساتھ ہو تو اس کے ریٹروگریڈ ہونے کے باوجود آپ کو کامیابی کی روشنی ملتی ہے۔ سورج روشنی کی علامت ہے، وضاحت کی علامت ہے، اور جب یہ آپ کی زندگی کے فیصلوں کے ساتھ شامل ہو جائے تو اندھیرا پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ آپ کی گفتگو میں اثر آتا ہے، آپ کے الفاظ میں کشش پیدا ہوتی ہے اور آپ کا طرز عمل واضح اور قابل قبول بن جاتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ کے سامنے کوئی بڑی پبلک اپیرنس ہے، کوئی امتحان ہے، کوئی انٹرویو یا اہم ڈاکیومنٹیشن ہے تو دل میں خوف پیدا نہ ہونے دیجیے۔ اس وقت قدم پیچھے کھینچنا غلطی ہوگی۔ آپ کو آگے بڑھنا ہے پورے اعتماد انداز میں، کیونکہ وقت آپ کا ساتھ دے رہا ہے۔ آپ جو بھی قدم اٹھائیں گے وہ وقت کی روشنی میں ہوگا۔ آپ کا ذہن صاف ہوگا، آپ کی نیت مضبوط ہوگی اور آپ کی زبان میں اثر ہوگا، اور یہی وہ 3 عناصر ہیں جو کسی بھی کامیابی کو ممکن بناتے ہیں۔ بس دل سے نیت کیجیے، قدم اٹھائیے اور دیکھتے جائیے کہ کائنات کس طرح آپ کے لیے راستے ہموار کرتی ہے۔ انشاءاللہ یہ ہفتہ آپ کی زندگی کے ان لمحات میں سے ہوگا جو آنے والے دنوں میں کامیابی کا سنگ میل ثابت ہوگا۔